बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर इस्लाम सच्चा है तो फिर क्या दुनिया में जितने भी मज़ाहिब बाकी हैं वो झूठे हैं? अगर मुसलमान सही रास्ते पर चल रहे हैं तो क्या बाकी मज़ाहिब को मानने वाले सब गलत हैं? अगर अल्लाह ताला चाहता तो सिर्फ इस्लाम ही बनाता, इसने क्यों बाकी मज़ाहिब बनाए? नाज़रीन, ये चंद ऐसे सवालात हैं जो गैर मुस्लिमों के जहनों में आते रहते हैं और वो इन्हीं सवालात को लेकर इस्लाम पर एतराज़ात भी उठाते हैं। एक हिंदू शख्स भी डॉक्टर जाकिर नाइक के पास आया और उसने इसी से मिलता जुलता एक लंबा चौड़ा सवाल डॉक्टर साहब के सामने रखा। संदीप नामी इस शख्स ने कहा कि मैं आपकी वीडियो यूट्यूब पर देखता रहता हूं और मुझे कुछ इस्लाम के बारे में इल्म है। मैं खुद हिंदू हूं मगर दूसरे मज़ाहिब का एहतराम करता हूं। मैं मुसलमानों के आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम करता हूं। मैंने कैथोलिक स्कूल में अपनी पढ़ाई शुरू की जहां मुझे बाइबल और लॉर्ड जीसस के बारे में पढ़ाया गया। मुझे बहुत देर बाद अपना मजहब पता चला। जब मैं 5वीं जमात में था तो मुझे बताया गया कि मैं हिंदू हूं और आज भी मैं कभी कभार दूसरे मज़ाहिब की तरफ राग़िब हो जाता हूं क्योंकि तमाम मज़ाहिब में कोई न कोई चीज़ मुश्तरक मिल ही जाती है। मेरा ताल्लुक एक फार्मास्यूटिकल शोबे से है, इसलिए मेरे जहन में एक सवाल आया कि इंसान पूरी दुनिया में मौजूद है, उनके इंसानी अज़ा एक जैसे हैं, उनका जिस्म एक ही तरह काम करता है, दिल की धड़कनों पर सब चलते हैं, खून बहता है, वही नाक वही कान और बाकी सब कुछ एक जैसा है। तो इसका मतलब है कि हमारा खालिक एक है, क्योंकि एक चीज़ का खालिक तमाम मखलूक को एक जैसा बना सकता है। कोई दूसरा होता तो किसी इंसान में कोई न कोई तब्दीली जरूर होती। आज दुनिया में बेहिसाब मज़ाहिब मौजूद हैं। हजारों साल पहले हिंदू मत का वजूद था, फिर हजरत ईसा आए और ईसाइयत आई, फिर 1400 साल पहले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो इस्लाम फैला। मुझे लगता है कि हर मजहब के अपने फायदे और नुकसान हैं। इसी वजह से इंसान होने के नाते मैं कई मर्तबा उलझन में पड़ जाता हूं कि सही क्या है और गलत क्या है। इसी वजह से मैं तमाम मज़ाहिब का एहतराम करता हूं, मगर ये सवाल भी रहता है कि हकीकत क्या है। Organs are the same. If the human body system follows the same heartbeats, blood flow, the same blood, the same ears, the same nose, if everything is the same, the creator has to be the same, the supreme power is the same. So if the supreme power is the same, why do so many religions exist on earth today? I am a Hindu, I should respect my religion, as well as being a human being, I should respect other religions. So what is the final truth and what is going to the future for centuries ahead? डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल पर उस शख्स की बहुत तारीफ की और कहा कि आपने बहुत अच्छा सवाल किया है कि हमारा खालिक एक, इंसानी जिस्म एक है, निज़ाम एक है, तो कंफ्यूजन क्यों है? ये बहुत अच्छा सवाल है। इसका जवाब कुरान मजीद में दिया गया है। सूरह आल इमरान कहती है कि खुदा के नज़दीक वाहिद दीन जो काबिल कबूल है वो इस्लाम है, जो अपनी मर्जी को अल्लाह ताला के सपुर्द करने से हासिल होता है। अल्लाह ताला ने इंसानों को सिर्फ एक मजहब दिया। जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि दुनिया में सिर्फ एक मजहब भेजा गया, लेकिन अल्लाह ताला ने रसूल बहुत से भेजे जिन्होंने अल्लाह ताला का पैगाम इंसानों तक पहुंचाया। वक्त गुजरने के साथ साथ पैगाम बदल गया। जैसे ही पैगाम बदला एक नया पैगंबर आया और उसने फिर नया पैगाम दिया, फिर वो पैगाम बदला तो एक नया पैगंबर आ गया और अपना पैगाम दिया। ये हजारों लाखों साल तक हुआ, लेकिन जितने भी रसूल आए इन सब ने बुनियादी पैगाम एक ही दिया था और वो पैगाम एक खुदा का था कि खुदा एक है, उसकी इबादत करो, उसके सिवा किसी को शरीक न बनाओ। फिर 1400 साल पहले एक आखिरी पैगाम, एक आखिरी नबी लेकर आया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब आप मुझसे ये सवाल पूछेंगे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को 1400 साल पहले क्यों नाजिल किया? उसने कुरान क्यों बराह रास्त सबसे पहले नाजिल क्यों नहीं किया? तो इसके जवाब मैं आपको एक मिसाल से देता हूं कि फर्ज करें कि मेरा बेटा मुझसे कहता है कि आप मुझे डॉक्टर बनाना चाहते हैं, तो क्यों मुझे पहले स्कूल में दाखिल कराते हैं? मुझे बराह रास्त मेडिकल कॉलेज में ही क्यों नहीं भेज देते? तो मैं इससे कहूंगा कि डॉक्टर बनना है तो पहले तुम्हें नर्सरी, प्राइमरी, सेकेंडरी, मैट्रिक, एफएससी, बीएससी और फिर मेडिकल कॉलेज वगैरह में जाने का सोचना चाहिए, क्योंकि अगर तुम इन स्कूलों में नहीं जाओगे तो पढ़ना लिखना कैसे सीखोगे? क्योंकि जब उसको बुनियादी पैगाम ही नहीं पता तो वो आखिरी पैगाम कैसे समझ सकता है? ऐसे खुदा जिसको तमाम जहानों का इल्म है, उसको इंसानी नफ्सियात का भी इल्म है। अल्लाह ताला ने हर दौर के लिए रसूल भेजे, उन पर किताबें नाजिल की, मगर जब अल्लाह ताला ने पहली किताब नाजिल की तो वो जानता था कि इंसानों को अभी और ज्यादा सीखने की जरूरत है।
اگر اللہ تعالیٰ حضرت آدم پر ہی قرآن پاک نازل کر دیتا تو کیا ہوتا؟ کوئی سمجھ ہی نہیں پاتا۔ اور دوسرا یہ کہ قرآن سے پہلے جتنے بھی پیغامات آئے وہ لوگوں کے ایک خاص گروہ کے لیے تھے، اور ان کی پیروی کرنا اسی گروہ پر یا اسی قوم پر لازم تھا، اور وہ بھی ایک خاص مدت کے لیے، یعنی آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے آنے والے تمام رسول صرف ایک قوم کے لیے بھیجے گئے تھے، اور ان کی پیروی اس وقت تک کی جاتی تھی جب تک کوئی نیا پیغام نہ آ جائے۔ اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ وہ 1400 سال پہلے کا وقت تھا جب انسان اس آخری پیغام کو سمجھ سکتا تھا، تو اس نے اسی وقت میں قرآن پاک کو نازل کیا اور اسی وقت میں آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا۔ کیونکہ قرآن آخری پیغام تھا، اس کا مقصد صرف مسلمانوں یا عربوں کے لیے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے ہدایت دینا تھا۔ 1400 years ago was the time when human beings can understand the final message of the Quran. He revealed it. And he sent the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace be upon him. Since Quran was the last and final message, it was not only meant for the Muslims or the Arabs, it wasn't meant for one particular group of people, it was meant for the whole of humanity. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اب اگر آپ کہتے ہیں کہ اتنے مذاہب کیوں ہیں یا ہمیں تمام مذاہب کو قبول کر کے ان سب کا احترام کرنا چاہیے، تو اس کا فارمولہ بھی میرے پاس ہے۔ اگر دنیا میں موجود تمام انسان ایک بات مان لیں کہ ایک کلام ایسا ہے جو 100% خدا کا کلام ہے، تو کوئی بھی گروہ اس پر اعتراض نہیں کرے گا۔ ہندو کہیں گے کہ ان کے صحیفے اصل ہیں، عیسائی کہیں گے ان کا خدائی کلام ہے، اور مسلمان کہیں گے قرآن خدا کا کلام ہے۔ تو پھر جھگڑا ختم کرنے کا فارمولہ یہ ہے کہ ہم سب مان لیں کہ ایک کتاب صحیح ہے، اور پھر سب کتابوں کو لے کر ان میں مشترک باتیں دیکھیں کہ کیا ہیں اور پھر ان کی پیروی شروع کر دیں۔ ویدوں میں لکھا ہے کہ خدا ایک ہے، اس کی کوئی تصویر نہیں، کوئی شبیہ نہیں، کوئی مورتی نہیں، کوئی بت نہیں، اور ویدوں میں لکھا ہے کہ ایک آخری نبی ہے۔ اگر یہ سب لکھا ہے تو آپ ہندو ہیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں یہ آپ سب کیوں نہیں مانتے؟ کلکی پرانا میں آخری پیغمبر کو کلکی اوتار کہا گیا، ان کے والد کا نام وشنو یاس بتایا گیا، ان کی والدہ کا نام بتایا گیا کہ ان کے قبیلے، ان کی پیدائش کے مقام اور ان کے ساتھیوں سے متعلق بھی بتا دیا گیا۔ تو کیوں ہندو اس پر یقین نہیں کرتے؟ بائبل کی بات کریں، اگر عیسائی سمجھتے ہیں کہ ان کی کتاب 100% خدائی کلام ہے، تو کیوں وہ اس میں لکھی باتیں نہیں مانتے؟ کیوں جیزس کو خدا کہتے ہیں؟ کیوں خدا کا شریک بناتے ہیں؟ بائبل، ویدا اور قرآن میں لکھا ہے کہ ہمیں شراب نہیں پینی چاہیے۔ مسلمان نہیں پیتے مگر ہندو اور عیسائی پیتے ہیں۔ میں سوال پوچھ رہا ہوں کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ ہندو ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ آپ دوسرے مذاہب کا احترام کرتے ہیں، تو میں سوال پوچھ رہا ہوں کہ کیا آپ کو یقین ہے کہ خدا ایک ہے؟ اس شخص نے جواب دیا کہ کتابوں کی حد تک یقین ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے سوال کیا کہ کیا آپ کو یقین ہے کہ بتوں کی پوجا ممنوع ہے؟ اس شخص نے کہا کہ یہ چیز مبہم ہے، میں اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں نے آپ کو ایک ویدا سے اور کلکی پرانا سے حوالے دیے کہ خدا کی کوئی شبیہ نہیں، کوئی مورتی یا بت نہیں۔ وہ شخص بولا کہ میرا علم تو ایک ننھے بچے جیسا ہے، میں کیسے کچھ کہہ سکتا ہوں؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ سن کر کہا کہ اگر کوئی علم رکھنے والا آپ کی کتابوں سے ہی حوالے دے کر آپ کو یہ بتا رہا ہے تو آپ کو یقین کرنا چاہیے۔ جس پر اس شخص نے کہا کہ بات اسی طرف جاتی ہے جو میں پوچھ رہا ہوں۔ اگر میں ہندو ہوں اور ہندو مذہب کو مانتا ہوں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میں گھر سے نکلوں، آفس جاؤں، سوسائٹی کے دوسرے لوگوں سے ملوں تو سبھی ہندو مذہب کو مانتے ہیں، میں ان سے الگ کیسے رہ سکتا ہوں؟ ڈاکٹر صاحب نے یہ سن کر کہا کہ فرض کریں سوسائٹی کے دوسرے لوگ ڈکیتی شروع کر دیں تو کیا آپ بھی ڈاکے ڈالیں گے؟ اس شخص نے نہ میں سر ہلایا۔ تو ڈاکٹر صاحب نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈاکے ڈالنا غلط ہے، تو اس کے لیے اس وقت آپ معاشرے کی پیروی نہیں کریں گے۔ تو جب معاشرہ مذہب سے متعلق بھی نہیں جانتا تب بھی اس کی پیروی نہ کریں۔ تو اس شخص نے کہا کہ میں اگر حضرت محمد کو مانتا ہوں تو مجھے اس کے لیے مسلمان ہونا پڑے گا، جبکہ میں تو ہندو ہوں، تو میں کیسے ان کو مان سکتا ہوں؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کو تسلی دی اور کہا کہ بھائی، میں نہیں کہہ رہا کہ اپنا مذہب ابھی چھوڑ، آخری نبی کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے ان کو آخری نبی ماننا ضروری نہیں، جب دل مانے تب مان لینا، مگر تب تک ان کی بتائی اچھی باتوں کی پیروی تو کرنی چاہیے۔ So why don't you believe it then? No, as I said, I do respect Prophet Muhammad. I do. No respect. Respecting is one thing, following is the other thing. If you respect a person, you have to follow his guidance. So again, the question goes in the same direction what I was asking to you, that if I am a Hindu, if I believe in Hinduism,
But still, when I step out of my home, I have to follow my colleagues, the other society members, human beings on the earth. डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स से हिदायत की कि आप घर जाकर गूगल पर रिसर्च करें या अपना वेदा खंगालें, मगर इल्म हासिल करें और जो हवाला जात मैंने आपको दिए उनकी सच्चाई जानें, तभी किसी और मजहब पर यकीन और अपने मजहब पर शक करें। मगर किसी भी मजहब की हकीकत जानने के लिए किसी शख्स को मत देखें, बल्कि इस मजहब की किताबों को पढ़ें, आपको हकीकत वहीं से पता चलेगी। आप बेशक कल दोबारा आ जाएं और जितने भी सवालात आपके जहन में हों आप उनको तमाम के जवाबात दूंगा, मगर शर्त यह है कि आप जाकर अपने सहीफे लाजमी पढ़ें और मेरी कही बातों को अपने सहीफों से चेक जरूर करें, और आपके जहन में जो सवालात हैं उनके जवाबात पाने के लिए आप कुरान को जरूर पढ़ें। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है, कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिएगा। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।